دیکھتی رہیے اٹک براڈ کاسٹ۔ میں چاہوں گی ڈبل 1 ڈبل 2 کے بھی 2 بندے آ کے اس طرف اور میں کاشی خان کو بھی کہوں گی اور میڈم پولیس جو ہے وہ بھی میرے صاحبہ سے بھی کہوں گی ماضی اور مستقبل کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ہم وہ لوگ ہیں جو اپنے ماضی کو سراہنے کے لیے اور خدا سے دعا کرنے کے لیے ہیں کہ ہمارا مستقبل جو ہے وہ بہتر ہو۔ تو خدا اسی شعور کو، اس سوچ کو ہمارے اندر بڑھائے اور ہم اسی طرح کی خوشیوں میں شامل ہیں۔ تو تھینک یو ویری مچ میڈم۔ اور میں آپ کی خوشیوں میں شامل ہونے کے لیے اور بہن کی درخواست پر بہن مجھ سے دعوت دی تھی کہ آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوں، تو میں ان کی دعوت پر یہاں پہ آیا ہوں۔ میں بے حد اپنی چھوٹی بہن کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے قبول کیا، مجھے دعوت دی اور یہ میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہے۔ میں اس وقت 14 اگست جو ہے ہمارے زندگی میں کیا عہد ہے، اور یہ جب ہم عہد مانتے ہیں تو ہمیں یہ عہد یاد بھی رکھنا چاہیے۔ صرف ہم نے جھنڈے لہرانے سے یا یہ جو چھوٹے مشور ڈالنے سے اور گاڑیوں کے سلسلے نکالنے سے یہ 14 اگست نہیں ہے۔ 14 اگست یہ ہے کہ ہم اس عہد کو ڈرائیں، ہمیں کرنا کیا ہے، ہماری ویلیوز کیا ہے، ہم کہاں کھڑے ہیں۔ بہت سارے میں اپنی ماؤں کو دیکھ رہا ہوں، اپنی بیٹیوں کو دیکھ رہا ہوں، ان سے میں خاص طور پہ مخاطب ہوں۔ ہمارا ڈسپلن آپ کے ہاتھ میں ہے، ہمارے بچے جو ہیں وہ آپ کے سدھارنے ہیں، آپ کو ان کی تربیت کرنی ہے، اور تربیت میں اتنا مشکل کام نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ اور آج یہ ہمارے پاس ایک بہت اچھی چیز ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ہماری تباہی ہے، کیونکہ آج ہم اس کو اپنے بچوں کو دے دیتے ہیں، بچہ روکا اس کو ہاتھ میں دے دیتے ہیں، اور یہ نہیں سوچتے کتنا وہ نقصان ہم اپنے بچے کا کر رہے ہیں۔ وہ ضدی ہو جاتا ہے، وہ آپ کی بات نہیں مانتا، آپ سے بدتمیزی کرتا ہے۔ تو یہ تربیت کے پہلو میں آتا ہے کہ آپ اسے اس ڈیوائس سے اسے بچائیں، اور سب سے بڑھ کر تعلیم۔ اگر تعلیم نہیں ہے تو ہمارا یہ جو
14 अगस्त मनाना मेरा ख्याल है कि फ़ायदा है, हमें कोई फ़ायदा नहीं है इसका। मैं सबसे मुखातब हूँ, अपनी जितनी भी मेरी बहनें हैं किसी भी फिरका मसल मजहब ज़ात से तल्लुक़ रखती हैं, मैं समझता हूँ हमारी आज़ादी में फ़ायदा है। हम अपने बच्चों की तरबियत नहीं कर सकते, छोटे छोटे काम है, कोई बहुत बड़े काम नहीं है। अगर हम घर में किसी की इज्जत करते हैं तो बच्चे भी हमारी इज्जत करेंगे। अगर हम अपने मियाँ के साथ, मियाँ बीवी के साथ वही फाल इस्तेमाल करता है, वो बच्चे बेशक खेल रहे होते हैं लेकिन वो कानून से सुन रहे होते हैं। ये तजर्बा है मेरा, मेरी ज़िंदगी का तजर्बा है। जो बच्चे सुन रहे होते हैं, बेशक आप सब समझ रहे हैं वो खेल रहे हैं, वो खेल ज़रूर रहते हैं लेकिन उनकी कहानी आपकी हर बात जा रही होती है और वही फिर हमारे लिए तो बात कर रहा है। छोटी छोटी फिक्रें हैं, छोटी छोटी बातें हैं, हम उनसे बात कर सकते हैं, मुस्कुरा के बात करें। आप देखिए छोटे से बच्चे को उठा लें, आप उसके साथ थोड़ी देर देखिए, मुस्कुराएं, वो फिर मुस्कुराना शुरू कर देगा। अगर आप उसको देखते रहेंगे तो रोना शुरू कर देंगे। कहने का मकसद ये है कि हमने अपनी ज़िंदगी में एक मुस्कुराहट लेके आना है, इस दूसरों की एक तोहफा है और ये तोहफा जो है बहुत पुरस्कार है। अपनी ज़बान को आप शीर बनाएं, अपनी लहजों को आप नरम करें। मैं समझता हूँ कि ये तब भी हम एक अच्छा गुलदस्ता, एक अच्छी कौम बन सकते हैं, क्योंकि अगर हम अपने बच्चों को तालीम नहीं दे रहे तो फिर कुछ भी नहीं कहा जा सकता। क्या करेंगे? हमारे पास फैक्ट्री तो वैसे ही बंद होगी, हमारे पास यूनिवर्सिटी रह गई, डिग्रियाँ हैं, मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं। मैं उनको कहता हूँ बेटा आप इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, डिग्रियों को फ्रेम करें और बाद में मैकेनिक बने, फोटोग्राफर बने, आप क्या कहते हैं शेफ का काम सीखें। वो हंसते हैं फिर इस बात पे, क्योंकि हमें जरूर कुछ नहीं आया, लेकिन जब तक हम पढ़ता एक डिग्री आपके पास होती है ना, तो एक सीढ़ी का कदम रखने वाले होते हैं। अगर आपके पास डिग्री नहीं है, आज देखिए कश्मीर मेरे सामने एक मॉडल है, बड़ी लिखी है, उस तरह से आगे है। मेरे साथ मेरे पास एक मॉडल है, मेरी छोटी बहन मेरे पास मॉडल है। ये क्या मॉडल? सिर्फ यही मॉडल है। ये मौलाना नज़ीर साहब, रियाज साहब, तुम्हारे साथ मॉडल है। ये सब हमारे लिए मॉडल है, जो पढ़ लिख के आज किसी जगह पे खड़े हैं। मैं समझता हूँ